बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इस वीडियो में हम आपको बीवी से हम बिस्तरी करने का जो एक मुकम्मल इस्लामी तरीका है कुरान और हदीस की रोशनी में, वो हम आपको बताएंगे। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम बिस्तरी करने के क्या आदाब हैं, किन आदाब को फॉलो करते हुए हमें हम बिस्तरी करनी चाहिए और किन चीज़ों से हमें मना फरमाया गया है और किन बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए। कौन से ऐसे काम हैं जो हम बिस्तरी के वक्त नहीं करने चाहिए, जो हमारे लिए नुकसानदा हैं। तो मेरी बहनों और भाइयों, ये वीडियो बनाने का मकसद हमारा ये था कि जो हमारी नौजवान नस्ल है, वो जिन्हें हम बिस्तरी का सही इस्लामी तरीका मालूम नहीं है, जो इस्लामी तरीके के मुताबिक बीवी से हम बिस्तरी नहीं करते, वो बहुत से ऐसे नुकसानात उठाते हैं कि जिनका उन्हें पता नहीं होता। अगर वो तरीका जान लें कि तरीका क्या है हम बिस्तरी करने का, तो कभी भी वो ऐसे जो नुकसानात इन्हें उठाने पड़ते हैं नहीं उठाने पड़ेंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास है, तो ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। ख़वातीनो हज़रात, मुबाशरत यानी सोबत या जमा करना सुन्नत और कार सवाब का काम है। कुरान मजीद में रब अज़्ज़ वजल फरमाता है, तो जब उनसे सोबत करो और तलब करो जो अल्लाह ने तुम्हारे नसीब में लिखा हुआ। और हदीस पाक में आया है कि तुम में से अपनी बीवी के साथ मुबाशरत करना भी सदका है। इमाम गज़ाली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि जब कभी मुबाशरत करें तो नियत सिर्फ मज़ा लेने या शहवत की जो आग है वो बुझाने की ना हो, बल्कि नियत ये रखो कि ज़िना से बचो कि और औलाद जो है वो हमारी नेक पैदा होगी। अगर इस नियत से मुबाशरत करेंगे तो सवाब पाएंगे। मुबाशरत से पहले वज़ू कर लें, इसके बहुत से फ़ायदे हैं। और मुबाशरत से पहले खुशबू लगाना सुन्नत है। खुशबू जमा और असबाब जमा में मददगार है। मर्द को चाहिए कि अपनी बीवी पर जानवर की तरह ना करे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मर्द अपनी बीवी के साथ इसको बहलाने के लिए इसके हाथ को पकड़ता है तो अल्लाह अज़्ज़ वजल उसके लिए एक नेकी लिख देता है। जब मर्द मुबाशरत से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है, इसके हक में 10 नेकियां लिख दी जाती हैं। और जब औरत से जमा करता है तो दुनिया और जो कुछ इसमें है उन सब से बेहतर है। जब दूल्हा और दुल्हन कमरे में जाएं और तन्हाई में हो तो बेहतर है कि सबसे पहले दूल्हा और दुल्हन 2 रकत नमाज नफल शुक्राने जो हैं शुक्राने के अदा कर लें। अगर दुल्हन हैज़ की हालत में हो तो नमाज ना पढ़े, लेकिन दूल्हा जो है वो ज़रूर पढ़े। सोबत से पहले खुद बेचैन ना हो जाएं, अपने आप पर पूरा इत्मीनान रखें, जल्दबाजी ना करें। पहले बीवी से प्यार भरी गुफ्तगू करें, फिर बोसोकनार के ज़रिए उसे मुबाशरत के लिए आमादा करें। इस दौरान दिल ही दिल में ये दुआ पढ़ लें, बिस्मिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इसके बाद जब मर्द औरत सोबत का इरादा कर लें तो बरहना होने से पहले 1 मरतबा सूरह इखलास जो है उसको पढ़ लें। सोबत हमेशा तन्हाई में करें और ऐसी जगह करें जहां किसी की अचानक आग खुलने का ख़तरा ना हो। उस वक्त कमरे में अंधेरा कर लें। रोशनी में हरगिज़ जो है वो हम बिस्तरी ना करें। बीवी का हाथ पकड़कर मकान के अंदर ले गया और दरवाज़ा बंद कर लिया और लोगों को मालूम हो गया कि मुबाशरत करने के लिए ऐसा किया है तो ये मकरूह है। जहाँ पर कुरान शरीफ की कोई आयत किसी चीज़ पर लिखी हुई हो, अगरचा ऊपर शीशा वगैरह भी हो, जब तक उस पर कपड़े का गुलाफ ना डाल लो, वहाँ सोबत करना या भरना होना बेअदबी है। जो बच्चा समझता हो और दूसरों के सामने बयान कर सकता हो, उसके सामने सोबत करना मकरूह तहरीमी है। किसी की 2 बीवियाँ हों तो एक बीवी से दूसरी बीवी के सामने सोबत करना जायज़ नहीं है। सोबत के वक्त
قبلے کی طرف منہ یا پیٹ کرنا مکروہ خلاف ادب ہے۔ اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیں کہ جب بھی ہم بستری یعنی مباشرت کا ارادہ ہو تو یہ معلوم کر لیں کہ کہیں عورت حیض سے تو نہیں ہے۔ عورت سے صاف صاف پوچھ لیں۔ عورت کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اگر حیض میں ہو تو بلا جھجک اپنے شوہر کو اس بارے میں آگاہ کر دے۔ اگر عورت حالت حیض میں ہو تو ہرگز مباشرت نہ کریں۔ ان ایام مباشرت کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ عورت اگر کسی پریشانی یا بیماری میں مبتلا ہو تو اس کی صحت کا خیال رکھیں اور ہرگز مباشرت جو ہے وہ نہ کریں۔ اس کے علاوہ خواتین و حضرات صحبت جو ہے وہ کھڑے نہ کریں۔ یہ جانوروں کا طریقہ ہے اور بیٹھ کے بھی نہ کریں۔ یہ مرد اور عورت دونوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ صحبت کے دوران گفتگو نہ کریں، ہمیشہ خاموش گوئی جو ہے وہ اختیار کریں۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جماع کے دوران بات چیت کرنا مکروہ ہے۔ بچے کا گونگے یا توتلے ہونے کا خطرہ ہے۔ صحبت کے دوران مرد کسی دوسری عورت اور عورت کسی دوسرے مرد کا خیال جو ہے وہ ذہن میں نہ لائے۔ ایسا کرنا بہت بڑا گناہ ہے اور زنا کرنے کے زمرے میں آتا ہے۔ صحبت کے بعد فوراً پانی نہ پئیں کیونکہ اس سے سانس کی بیماری ہونے کا خطرہ ہے جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے۔ صحبت کی باتیں دوستوں سے نہ کہیں، اس سے ناپسند فرمایا گیا ہے۔ سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کسی نے صحبت کی باتیں لوگوں میں بیان کی اس کی مثال ایسی ہے جیسے شیطان مرد اور شیطان عورت سے ملے اور لوگوں کے سامنے ہی کھلے عام ہم بستری یا صحبت جو ہے وہ کرنے لگ جائے۔ اس کے علاوہ مباشرت کرنے کا جو طریقہ ہے وہ کیا ہے؟ شریعت اسلامیہ میں مباشرت کے لیے کوئی خاص وقت نہیں بیان کیا گیا ہے۔ نماز کے اوقات کے علاوہ دن اور رات کے ہر حصے میں صحبت کر سکتے ہیں۔ صحبت کے لیے سب سے بہتر وقت رات کا آخری حصہ ہے کیونکہ رات کے پہلے حصے میں جو غذا ہے وہ آپ نے پیٹ بھر کر کھائی ہوتی ہے اور بھرے پیٹ سے مباشرت کرنے سے صحت کو بہت نقصان ہوتا ہے۔ بھرے ہوئے پیٹ سے یعنی اگر آپ کھانا کھاتے ساتھ ہی ہم بستری کرتے ہیں، اس سے آپ کو کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ انزال آپ کا جو ہے وہ جلدی ہو جاتا ہے، معدہ کمزور ہوتا ہے، ہاضمے کی قوت کمزور ہو جاتی ہے، جگر پر ورم آ جاتا ہے، شوگر کی بیماری ہو جاتی ہے، اولاد کن ذہن پیدا ہوتی ہے۔ رات کے پہلے حصے میں صحبت کرنا مکروہ ہے کہ صحبت کے بعد پوری رات ناپاکی کی حالت میں جو ہے وہ آپ کو سونا پڑے گا۔ بعض علماء نے شبہ جمعہ، جمعرات کی رات اور جمعے کے دن مباشرت کرنا جو ہے وہ مستحب کہا ہے۔ اذان اور نماز کے وقت مباشرت نہ کریں، اس سے اولاد نافرمان جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ ہر مہینے کی چاند رات یعنی چاند کی 15ویں شب اور چاند کے مہینے کی آخری شب مباشرت کرنا مکروہ ہے۔ ان راتوں میں جماع کے وقت شیطان موجود ہوتا ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھے کچھ آداب ہم بستری کرنے کے جو ہم نے آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتائے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے صدقہ جاریہ کے طور پر یہ ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام ٹائپ کیجئے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔